नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मस्जिद औलिया नूरी मस्जिद, हजरत मौलाना शकील कादरी नूरी रज़वी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। गौसे आज़म बमने बेसर सामा मददे किबला ए दी मददे काबा इमाम मददे क़ादरियम नाराय या गौसे आज़म मीज़नम दमज़ शेख अहमद रज़ा खान कुतुब आलम मीज़नम बग़ैर दाबे बला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ा ने शिकस्ता रातू पुश्ती बहक़ हज़रत ख्वाजा उस्मा हारूनी मदद कुन या हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती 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 मदद कुन या हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती। अज़ीज़ान गिरामी मुख्तसर से खुतबे के बाद इससे कबल के कुछ गुजारिशात अर्ज़ करूँ। अल्लाह सुब्हानहु व तआला से दुआ है कि अपने प्यारे हबीब लबीब रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े व तुफ़ैल मुझे हक़ कहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हम सब को हक़ सुनने की, समझने की, कबूल करने की और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अज़ीज़ान गिरामी, आज मुझे जो हुक्म दिया गया वो बड़ा सख्त मिला। हाजी मोहम्मद अली साहब फरमा रहे थे कि मुझे फ़ारसी ज़बान बड़ी पसंद है, फ़ारसी ज़बान में कुछ सुनाएं। और बदर साहब फरमा रहे थे कि कुछ इंग्लिश में सुनाएं। और हाजी फरहाद साहब कह रहे थे कि कुछ नातिया अशार भी सुनाएं। और अमर भाई रुखसार भाई फरमा रहे थे कि कुछ पंजाबी में भी हो जाए। असल में मसला ये है कि तबीब जो होता है उसको पता होता है कि मरीज़ को कौन सी दवाई देनी है, लेकिन क्योंकि ये इश्क वालों की महफ़िल है और मकतबा इश्क का अंदाज़ निराला देखा, उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। और कितनी अजीब बात है, बात भी कितनी अजीब है, कितनी अजीब बात है, बात भी कितनी अजीब है। जिसने दिया है दर्द दिल वही मेरा तबीब है। अज़ीज़ान गिरामी, मैं अपने मशाइख और असातिज़ा के फ़ज़ल व करम से इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करूँगा। जो मुझसे कसर रह गई वो क़िबला हज़रत साहब से पूरी फरमा लीजिएगा। अज़ीज़ान गिरामी, जो आया करीमा मैंने तिलावत करने का शर्फ़ हासिल किया, उसका सीधी सादी आसान उर्दू ज़बान में कुछ तर्जमा यूँ है कि ए प्यारे हबीब, हमने आपको बहुत अता फ़रमाया। अज़ीज़ान किराम, मुफ़स्सिरीन किराम ने जो लफ्ज़ कौसर है उसको कसरत से और खैर कसीर से तशबीह फरमाई। और खैर कसीर जो होता है वो बिल्कुल सादी ज़बान में, उर्दू ज़बान में इसको कहते हैं बहुत। अज़ीज़ान गिरामी, जब कोई चीज़ अता करता है, कोई चीज़ देता है, तो इसका एक अंदाज़ होता है। देने वाला अपना मकाम और मर्तबा और अपनी हैसियत मद्देनज़र रखता है, और जिसको कोई चीज़ अता की जाती है उसका मकाम और मर्तबा और हैसियत भी मद्देनज़र रखी जाती है। अब इस नुक्ते को समझने के लिए बिला तशबीह, बिला तमसील, एक दुनियावी मिसाल आपको देता हूँ ताकि ये नुक्ता आपकी समझ में आ जाए। आप फ़र्ज़ करें कि एक गरीब आदमी है,
ना उसके लिए कुछ खाने के लिए कुछ खाना है, ना पीने के लिए पानी है, ना पहनने के लिए कपड़ा है, ना सोने के लिए बिस्तर है, ना रहने के लिए मकान। वो आपकी नूरी मस्जिद में आ जाता है और आपके चंदे वाले डब्बे में 1 यूरो डाल देता है और खड़े होकर यहाँ स्टेज पर ऐलान करता है कि ऐ नूरी वालों, मैंने बहुत दे दिया, आपको बहुत दे दिया मैंने। अब उसका जो माली उसकी हैसियत है, उस हिसाब से उसका पूरा हक बनता है कि बोले, ऐलान करे कि मैंने बहुत दे दिया। लेकिन अगर कोई करोड़पति, अरबपति, खरबपति, जिनके हज़ारों लाखों वर्कर्स हो, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, इसके करोड़ों लाखों का बैंक बैलेंस है उसके पास, वो आपकी मस्जिद में आकर 5 यूरो डाल दे और सीना तान के चौड़ा होके खड़ा होके और ऐलान करे, नूरी वालों मैंने बहुत दे दिया। अब लोग कहेंगे तू तो पूरे हॉलैंड का सबसे बड़ा कंजूस, बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मक्खी चूस, तुझे तो कोई हक नहीं बनता कि तू ऐलान करे कि मैंने बहुत दे दिया। अज़ीज़ान गिरामी, देखने वाले का मकाम, मर्तबा और हैसियत जो है मद्देनज़र रखी जाती है, और ऐसे ही लेने वाले की भी हैसियत और मकाम और मर्तबा मद्देनज़र रखी जाती है। आप देखें, आपके घर पर कोई दस्तक देता है, आप दरवाज़ा खोलते हैं, वहाँ एक मांगने वाला खड़ा है, कहता है अल्लाह के नाम पे दे दो बाबा, अल्लाह के नाम पे दे दो बाबा। आप उसको 5 यूरो दे देते हैं, वो आपका चेहरा देखता रहता है, मैं 5 यूरो को क्या करूं। आप कहते हैं माफ़ कीजिए बाबा जी, आपके लिए बहुत है, उसके हिसाब से बहुत है। लेकिन अगर आपके पीर साहब आपके घर आ जाएं और बाहर निकलते वक्त आप बड़ा रंगीला लिफाफे में 1 यूरो डाल के मुसाफा करते हुए, बड़ा टाइट सा मुसाफा जैसे करते ना माल देते वक्त, बड़ा टाइट सा मुसाफा करके उनके हाथ में पकड़ाएं 1 यूरो, तो आप अपने पीर मुर्शिद की खिदमत नहीं कर रहे, बल्कि पीर मुर्शिद का मजाक उड़ा रहे। इससे ये भी पता चला कि लेने वाले की भी हैसियत देखी जाती है, देने वाले की भी हैसियत देखी जाती है। अज़ीज़ान गिरामी, पुराने ज़माने में बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि एक बादशाह था, आधी दुनिया पर उसकी हुकूमत थी, इतना दौलत, इतनी ज़मीन उसके पास, और एक फ़कीर उसके पास आ गया, सदा लगाई कि ए बादशाह, तेरा बड़ा हमने चर्चा सुना है, तू बड़ा सखी है, कुछ मुझे भी अता कीजिए। बादशाह ने कहा ठीक है, मांगे, तुझे दिया जाएगा। कहने लगा मुझे 1 रुपया दे दो। बादशाह को आया जलाल, अरे नादान, तूने मेरा मकाम नहीं देखा, तूने ये नहीं देखा मैं कौन हूँ। हम तो शायरों को 1-1 शेर के बदले बड़े बड़े हीरे जवाहरात दे देते हैं, जो ये कंप्लेंट करे कि मेरा मकान छोटा है उसको हम बड़े बड़े पैलेस दे देते हैं, और तू ये मांगने आया है कि मुझे 1 रुपया दो, तूने मेरे मकाम का मजाक उड़ाया है। फ़कीर कहने लगा, बादशाह सलामत, आपने सही फरमाया, वाकई मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी, एक और चांस दे। बादशाह बैठ गया, कहने लगा ठीक है, मेरी हैसियत के मुताबिक मांगो, तुझे मिलेगा। अब ये था भी इंटरनेशनल फ़कीर। कहने लगा बादशाह सलामत, अब मैं आपके मकाम और हैसियत के मुताबिक मांगने वाला हूँ, ज़रा तगड़े रवियो। कहने लगा बादशाह सलामत, मुझे ऐसे करे, मुझे अपनी हुकूमत दे दे, और साथ साथ ये भी मेहरबानी फरमाए कि ज़रा अपने तख्त से उठ के आए ना, मुझे जगह दे, और जाते जाते मुझे अपना ताज भी दे दे। बादशाह ने कहा, अरे पागल, तूने अपनी हैसियत नहीं देखी, अपना मकाम नहीं देखा तूने, तेरा पहला सवाल भी गलत था, तूने मेरे मकाम और मेरे मर्तबे और मेरी हैसियत के मुताबिक सवाल नहीं किया। दूसरा सवाल भी तेरा गलत था कि तूने अपनी हैसियत और अपना मकाम मद्देनज़र नहीं रखा। अज़ीज़ान गिरामी, अब आपने देखा कि देने वाले का भी मकाम और मर्तबा और हैसियत मद्देनज़र रखी जाती है, और जिसको दिया जाता है उसका मर्तबा, उसका मकाम और उसकी हैसियत भी मद्देनज़र रखी जाती है। हैसियत और मकाम से मुझे याद आया कि कुछ ऐसे अलकाब होते हैं, कुछ ऐसी हैसियत होती है, मकाम होते हैं, मर्तबे होते हैं, जो एक बंदा इस्तेमाल करता है तो वो आजिज़ी होती है। कुछ मकाम और मर्तबे ऐसे होते हैं जो आरजू होती है। फ़र्ज़ करें आपका मस्जिद का इमाम हाजी साहब नहीं, गड़बड़ हो जाएगा, मुझे ही फ़र्ज़ कर ले, आपकी मस्जिद का मैं इमाम, मैं यहाँ स्टेज पर खड़ा होकर कहता हूँ,
عزیزانی گرامی، میں تو بڑا ایک نہایت ہی گنہگار، خطا کار، سیاہ کار سا آدمی ہوں. آپ کہتے ہیں لبیک، ماشاء اللہ، بالکل صحیح فرمایا آپ نے، صدقتا، اس میں کوئی شک والی بات نہیں. یقیناً آپ واقعی ایسی ہیں جیسے فرما رہے. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، یہ عاجزی ہوتی ہے. جیسے قبلہ مفتی صاحب اس دن فرما رہے تھے کتے کے بارے میں. اب انہوں نے اپنے لیے بھی وہ لفظ استعمال کیا، مجھے بھی کتا کہا. اب وہ کتا کہنے میں بھی بڑا فرق ہے. ذرا زور سے بندہ کہے تو بندے کے بدن میں آگ لگ جائے. جیسے حضرت نے فرمایا تو ہم جو ہے خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے. اب یہ فرق ہوتا ہے، کتے میں بھی فرق ہوتا ہے. عزیزان کرام، آپ یہ دیکھیں کہ حضرت نے جیسے فرمایا، حضرت نے شاید انگلش میں فرمایا، یہ انہوں نے جو بات کی یہ ہمارے پرانے بزرگوں سے چلا آ رہا ہے. دیکھیے، ہر بندہ یہ خواب دیکھتا ہے، ووکر دیکھتا ہے کہ کاش میں مقام و مرتبہ میں مینیجر بن جاؤں. مینیجر یہ کہتا ہے کاش میرا مرتبہ اتنا بلند ہو جائے کہ میں باس بن جاؤں. لیکن عزیزان گرامی، اللہ والوں کی جو بات ہوتی ہے نا، وہ بڑی الگ ہوتی ہے. اب جو حضرت نے فرمایا کہ ہم حضور تاج الشریعہ اور حضور محدث کبیر کے در کے کتے ہیں، اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کتے کا کام کیا ہے. جیسا حضرت فرما رہے تھے، کتے کا کام ہے پہرا دینا. اور کتا جو ہوتا ہے، اس میں ایک خاص چیز اس کی یہ ہوتی ہے کہ ہوتا وہ وفادار ہے. عزیزان گرامی، بزرگوں نے بھی، اب دیکھ لیں اعلیٰ حضرت کے کلام میں بھی آپ دیکھ لیں تو اعلیٰ حضرت نے کیا فرمایا. حضور غوث پاک کی بارگاہ میں تجھ سے درج سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، حشر تک میرے گلے میں بھی رہے پٹا تیرا. اور حضور استاد زمن نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں بھی فرمایا کہ کیوں نہ ہو ناز مجھے اپنے مقدر پہ کہ ہوں سگ تیرا، بندہ تیرا، مانگنے والا تیرا. اور عزیزان گرامی، حضور حضرت علامہ عبد الرحمن جامی رضی اللہ عنہ، انہوں نے تو بہت ہی پیاری بات کی. عشق والوں کی باتیں ساری پیاری ہوتی ہیں. فرماتے ہیں سگت را کاش جامی بودے، سگت را کاش جامی بودے کہ آمد بر زبانت گاہے گاہے. کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کے گلی میں جو کوئی کتا ہو، کاش اس کتے کا نام جامی ہو، کہ گاہے بگاہے وہ گزرے اور آپ اس کو بلائے جامی ادھر آ، تو اس کتے کے صدقے آپ کے لب مبارک پہ جامی کا نام آ جائے. تو یہ بزرگوں نے آرزو کی کہ کاش ہم اس در کے کتے بن جائیں. پاکستان کے قصور کے ایک بہت بڑے اللہ کے ولی ہوئے ہیں بابا بلے شاہ قصوری. تو بابا بلے شاہ جو ہیں یہ پنجابی میں کلام لکھتے تھے. جو حضرت نے فرمایا اس دن جو تشریح کی، مجھے یوں لگا کہ بالکل بابا بلے شاہ کا کلام کی تشریح فرما رہے لفظ با لفظ. اب پتہ نہیں اب حضرت پنجابی بولتے ہیں یا نہیں بولتے. بابا بلے شاہ نے کیا فرمایا کہ جیڑے دل وچ عشق نہ رچیا کتے اس تو چنگے، کہ مالک دے در راکھی دیندے صابر بھکھے ننگے. مالک دا او در چھڑ دے نہیں پاویں سو مارو جتے، اٹھ بولیا چل یار منا لے نہیں تے بازی لے گی نہیں کتے. What does this mean, brother bhai, for you? Baba Bulle Shah says کہ جیرے دل وچ عشق نہ رچیا، in that heart or in those hearts where there is no love for the Prophet sallallahu alaihi wasallam, کتے اس تو چنگے. Even dogs are better than these people. Why? مالک دے کر راکھی دیندے. They guard the houses of their masters. صابر بھکھے ننگے, without any care for whether they are being fed or whether they have any clothes. You see dogs, there's no dogs wearing Prada and وہ کیا تھا آپ کے جوتوں کا نام؟ Louis Vuitton. They're naked.
They have no care in the world for any clothes or any food or nothing. They know that their duty and the only purpose is to serve and to guard the house of the master. Malik deo gar chhadde nahi. They do not leave the house of the master. Come what may. Pave so maro jutte. Even if you hit it with a shoe 100 times, every single time you throw a shoe at him, it's going to go a little further, it's going to come back. You throw another shoe, it's going to go a little further, it comes back, because he knows this is the house of my master which I'm supposed to guard. Malik da gar chhadde nahi, pave so maro jutte. Uth bolle aa chal yaar mana le. He says, oh Bulle Shah, get up and go do something for the honor of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Varna kutte lage nahi bazi. He says, otherwise, these dogs are better than you. If in your life you haven't learned how to guard the honor and to guard the honor of your beloveds or your masters, then what difference is it between you and the dogs? The dogs are better than you. So this is what Babe Bulla Shah says. Uth bolle aa chal yaar mana le, nite bazi lage ni kutte. So this, when Hazrat said, it genuinely made me very happy. I'm really glad that someone is blessed as Hazrat said it. And it's on record, so inshallah we can take that into my grave, and inshallah it will aid me in the akhirah also. That we are the dogs of our masters of Huzur Taj Shri and Huzur Muhaddis Kabir, and through them we are the dogs of Huzur Ala Hazrat Aziz Barkat, and through Huzur Ala Hazrat we are the dogs of Huzur Sayyidi Ghaus Pak radiyallahu ta'ala. Azizani Girami, coming back to the ayah I recited, اب واپس اردو میں آتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ انا اعطیناک الکوثر. اے محبوب، اے حبیب، ہم نے آپ کو بہت عطا فرمایا. اب عزیزان گرامی، یہ جو دنیاوی مثال میں نے دی، یہ تو دنیا والوں کی بات ہے. دنیا والوں کا بہت اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بہت میں بہت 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 فرق ہے. کیوں؟ کیونکہ دینے والا رب العالمین ہے اور لینے والا رحمت للعالمین ہے. دینے والا خالق کائنات ہے، لینے والا مالک کائنات ہے. دینے والا خالق کونین ہے اور لینے والا مالک کونین ہے. دینے والا وہ ہے کہ جس نے سارے عالم کو وجود بخشا، اور لینے والا وہ ہے کہ جس کی وجہ سے سارا عالم وجود میں آیا. عزیزان گرامی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بہت کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا. دنیا نے دیکھا کہ جب محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چاند کی طرف اشارہ کیا، چاند کے 2 ٹکڑے کر دیے. ہم نے مان لیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے چاند بھی عطا فرمایا. ہم نے مان لیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو چاند کا بھی مالک بنایا، چاند پر بھی حکومت عطا فرمائی. محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ڈوبے ہوئے سورج کو واپس بلایا. ہم نے یہ جان لیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ملکیت میں سورج بھی عطا فرمایا. عزیزان گرامی، تشنہ لبوں کی پیاس بجھانے کے لیے محبوب پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے انگلیوں سے چشمے جاری ہو گئے. ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پانی پر بھی حکومت عطا فرمائی. اللہ سبحانہ و تعالی نے پانی کا بھی مالک بنا دیا. اعلیٰ حضرت نے کیا خوب فرمایا کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے، چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. مالک کونین بنا دیا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہم مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. اللہ سبحانہ و تعالی نے اس پوری کائنات کا محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مالک بنا کر ہم کو کیا سبق دیا کہ اے ایمان والو، ہم نے محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سب کچھ عطا کر دیا. ہم نے محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بہت عطا فرمایا. اب جب بھی آپ کو ہر ضرورت ہو، کوئی ضرورت ہو، میرے حبیب کی بارگاہ میں چلے جاؤ. میں نے اتنی نعمتیں عطا کی ہیں کہ قیامت تک آپ لوگ مانگتے رہو گے. اس نعمتوں میں محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خزانوں میں
کوئی کمی نہیں ہوگی. مانگو اور مانگو اور مانگو, مانگیں گے مانگے جائیں گے, منہ مانگی پائیں گے. سرکار مین اللہ ہے, نہ حاجت اگر کی ہے. حضور تاج شیریہ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا خوب فرمایا, جہاں بانی عطا کر دے, بھری جنت ہبا کر دے. نبی مختار کل ہے, جس کو جو چاہے عطا کر دے. اور یہ معراج کی رات میں, معراج کے واقعات میں ایک اور راز بھی کھلا کہ صرف محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ چاند اور سورج اور یہ شجر, یہ حجر, یہ کیا ہے. حضور استاد زمن نے ہمیں کیا خوب فرمایا کہ اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری, فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے خوب عشق و محبت عطا فرمائے, اور ہم سب کو مرتے دم تک محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گن گانے کی توفیق عطا فرمائے. کیوں رضا آج گلی سونی ہے, اٹھ میرے دھوم مچانے والے. وما علینا الا البلاغ المبین. اب جو ہے